अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं सिब्बी बलोचिस्तान से। सिब्बी बलोचिस्तान के शहर का जहां मीर असगर खान की हमशीरा की ताज़ियत का सिलसिला जारी है। सिब्बी साबिक तहसील नाजिम सियासी समाजी रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बलोचिस्तान के साबिक सीनियर नायब सदर मीर असगर खान मरी, DSP खालिद अल-जमान मरी की हमशीरा की वफात पर इलाकाई मोतबरीन, अजीज़ीन और मुख्तलिफ तबका फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले और शहरियों की बड़ी तादाद ने उनसे घर जाकर ताज़ियत की और मरहूमा की एसाले सवाब के लिए दुआए मग़फ़िरत की। इसके अलावा ऑन न्यूज़ चैनल की जानिब से हमारे नुमाइंदे खुरम शहजाद और वर्किंग जर्नलिस्ट के सदर अल्लाहदाद रिंद ने भी दुआए मग़फ़िरत की। मज़ीद मोहतरमा के एसाले सवाब और फातिहा खानी का सिलसिला मरी हाउस रोड सिब्बी में जारी है। खबर शामिल करते हैं शोरकोट से। पंजाब भर के दीगर शहरों की तरह शोरकोट समेत गिरदो नवा में इलाकों में मौसम सरमा की पहली बारिश जारी। तेज ठंडी हवाओं के साथ बारिश का सिलसिला जारी, जिससे मौसम इंतहाई सर्द हो गया। शोरकोट और गिरदो नवा में तेज बारिश से सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा। बारिश के बायस बिजली गायब, घरों में महसूर होकर रह गए। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का यह सिलसिला मजीद कुछ दिन जारी रहने का इम्कान, जिसकी वजह से सर्दी में मजीद इजाफा होगा। एक और खबर शामिल करते हैं शोरकोट से। पंजाब के दीगर शहरों की तरह शोरकोट और गिरदो नवा में मौसम सरमा की बारिश दूसरे रोज भी तेज ठंडी हवाओं के साथ वक्फे वक्फे से जारी, जिसके बायस मौसम मजीद सर्द हो गया। शोरकोट और गिरदो नवा में वक्फे वक्फे से मूसलाधार बारिश जारी है। सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा। बारिश के बायस बिजली के मुतअद्दिद फेडर ट्रप कर गए, लोग घरों में महसूर होकर रह गए और पानी और फिसलन की वजह से मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का यह सिलसिला मजीद कुछ दिन जारी रहने का इम्कान है, जिसकी वजह से सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफा होगा। खबर शामिल करते हैं जंग से। डिप्टी कमिश्नर शाहिद अब्बास जोया का मार्केट कमेटी गला मंडी का अचानक दौरा। जंग में असिस्टेंट कमिश्नर सलमान अहमद और डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत चौधरी अख्तर हुसैन भी हमरा थे। डिप्टी कमिश्नर ने किसानों को यूरिया खाद की फराहमी के हवाले से इंतजामी अमवार का जायजा लिया। पंजाब हुकूमत ने सूबा भर के किसानों को खाद की फराहमी का कोटा बढ़ा दिया। जिले इंतजामिया गंदम के काश्तकारों को खाद की फराहमी के हवाले से हुमावत मुतहर्रिक करेंगे। खाद के हसूल के लिए किसान और काश्तकार नस्मो नस्क को बरकरार रखेंगे। किसानों की सहूलत के पेश नज़र मजीद 3 खाद सेंटर कायम किए जाएंगे। किसान और काश्तकार खाद के हसूल के लिए अपनी बारी का इंतजार करें। किसानों की जरूरत के पेश नज़र 100% खाद की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। ਸਾਡਾ ਓਵਰਆਲ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕੋਟਾ ਉਹਨੇ ਬਣਦਾ ਹੈ 5000 ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਟਨ ਇੱਕ ਲੱਖ ਹੋਰੀ ਸਾਕੂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ 3-4 ਦਿਨ ਤੱਕ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਸੀ। ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਵੋਟ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲ ਰਵਾਨਾ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਵਾਸਤੇ 3-4 ਦਿਨ ਲੱਗਦੇ ਨਾ, ਮੌਸਮ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਬਰ ਤੇ ਤਹम्मुल ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਤੋਂ नहीं करना। खबर शामिल करते हैं कामोकी से। चौधरी मोहम्मद आरिफ कुराया की रिपोर्ट के मुताबिक 2021 ता 2022 की कारकर्दगी के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। हमारे नुमाइंदे नवीद गुराया की रिपोर्ट के मुताबिक कामोकी में मौजूद सदर चौधरी मोहम्मद आरिफ कुराया ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि साल 2021 और 22 के लिए मुझे तहसीलबार कामोकी के वकला की कसीर तादाद ने मुझे सदर के ओहदे पर मुंतखब किया। मैंने सदर के ओहदे पर मुंतखब होते ही बार के मसाइल के हल के लिए हर मुमकिन कोशिश की, जिसमें बार के हवाले से मुख्तलिफ काम ज़ेरे गौर थे। इस हवाले से मीडिया पर बयान रिकॉर्ड करवाते हुए तहसील बार कामोकी में सदर चौधरी मोहम्मद आरिफ कुरैया ने क्या कहा, आइए आपको भी सुनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद आरिफ कुरैया सदर बार एसोसिएशन 2021-22 आपसे मुखातिब हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 10 जनवरी 2021 को आपने मुझे मुंतखब किया था। आज हमारा तकरीबन साल कंप्लीट होने को है, तो मैं आपसे थोड़ी सी चंद गुज़ारिशात और थोड़ी सी आपको अपनी कारकर्दगी पर बताना चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मैं और मेरी रजीम इस बात पे बड़ा फ़ख्रिया कह सकते हैं और हर मेंबर को इस बात पर फ़ख्र है कि हमने तहरीक ख़त्म नबूवत के लिए बड़ा काम किया है और हमने अपने बारूम के अंदर और बारूम के बाहर अना ख़ातिमुन नबिय्यीन ला नबिय्युन बादी
وہ احادیث شریف جو ہے وہ انسٹال کر کے یہاں پہ تحریک ختم ملبوط کے لیے بڑا پریکٹیکل کام کیا. ہم نے بار روم کی پوری رینوویشن کی ہے الحمدللہ. اس پہ ساری کی ساری پینلنگ کر دی ہے, بڑا خوبصورت اس کو بنا دیا ہے. ہم نے لیڈیز کے لیے الگ بار روم بنا دیا ہے تاکہ ان کو اپنے جو ہے نا وہ الگ سے بیٹھ سکیں اور اپنے ڈسکس کر سکیں. خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان سے. علاقہ تھانہ گدائی بستی جڑ روڈ پر ہونے والی ڈکیتی ٹریس. ڈکیتی کی گئی رقم سمیت 4 مشتبہ ملزمان گرفتار. ڈی پی او محمد علی وسیم کی بہترین سپرویژن میں علاقہ تھانہ گدائی بستی جڑ روڈ پر گزشتہ روز ہونے والی ڈکیتی ٹریس کر لی گئی اور ڈی ایس پی سٹی ریحان الرسول کی سربراہی میں ڈکیتی میں ملوث 4 مشتبہ ملزمان گرفتار اور ڈکیتی شدہ رقم بھی برآمد کر لی گئی. گزشتہ رات پولیس 15 پر امار نامی شخص نے اطلاع دی کہ وہ فیصل بینک سے رقم نکلوا کر جا رہا تھا کہ راستے میں 4 نامعلوم ملزمان نے اس کی گاڑی کا تعاقب کیا. جب وہ بستی جڑ روڈ علاقہ تھانہ گدائی پہنچا تو اسلحے کے زور پر ملزمان نے اس سے اس کی رقم ڈکیتی لے کر فرار ہو گئے, جس کی اطلاع پولیس کو دی گئی, جس پر ڈی پی او محمد علی وسیم نے وقوعے کا نوٹس لیا اور تھانہ گدائی میں نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر دیا اور مزید قانونی کارروائی شروع کر دی. ڈی پی او احمد علی وسیم کے احکامات کی روشنی میں ڈی ایس پی سٹی ریحان الرسول, ایس ایچ او تھانہ صدر محمد اقبال رانا, ایس ایچ او سول لائن افتخار احمد قریشی معاون تھانہ گدائی ٹیم نے پولیس اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ڈکیتی میں ملوث 4 ملزمان کو نہ صرف ٹریس آؤٹ کیا بلکہ ڈکیتی شدہ رقم سمیت 4 مشتبہ ملزمان کو گرفتار کر کے قانون کے کٹگرے میں لا کھڑا کیا. ڈی پی او محمد علی وسیم نے کہا کہ ڈیرہ غازی خان پولیس عوام الناس کے تحفظ کے لیے بھرپور اقدامات کر رہی ہے. خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان سے. کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈویژنل لیاقت علی چٹھا نے بارش کے پانی کی نکاسی کے لیے شہر کا دورہ کیا. ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ عبید الرشید, چیف کارپوریشن آفیسر ساجد ریاض اور دیگر بھی ہمراہ تھے. کمشنر لیاقت علی چٹھا نے ٹریفک چوک, مرکزی بازار اور شہر کے نشیبی علاقوں کا دورہ کیا. انہوں نے بارش کے پانی کی نکاسی میں مصروف مشینری کا جائزہ لیتے ہوئے عملے سے بھی ملاقات کی. ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ عبید الرشید, چیف کارپوریشن آفیسر ساجد ریاض اور دیگر افسران بھی ہمراہ تھے. کمشنر نے کہا کہ تمام ڈسپوزل مکمل گنجائش کے ساتھ مسلسل چلائے جائیں. بجلی کے متبادل انتظامات کے لیے جنریٹرز اور وافر مقدار میں ایندھن کی موجود یقینی بنائی جائے. نشیبی علاقوں میں نکاسی یاب تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے. اب آپ کے لیے چلتے ہیں ساہیوال کی جانب, جہاں ساہیوال میرین تھیٹر ملتان روڈ ساہیوال میں ایک پروقار تقریب منعقد ہوئی, جس میں نئے سال کے حوالے سے میرین تھیٹر کے سربراہ اشفاق باجوہ اور شاہزیب باجوہ کی زیر قیادت کیک بھی کاٹا گیا, جس میں شہر کے سیاسی, سماجی اور پاکستان کے نامور گلوکار اور ایکٹروں نے خصوصی شرکت کی. اشفاق باجوہ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میں تمام آنے والے مہمان, گلوکار اور ایکٹرز کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے اس ایونٹ میں شامل ہو کر میرے اس ایونٹ کو 4 چاند لگا دیے, اور میں دعا گو ہوں کہ آنے والا سال ہماری قوم اور ملک کی سلامتی کا ہو. بعد ازاں تمام دوستوں کو کیک بھی تقسیم کیا گیا. خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے. پنجاب بھر کے دیگر شہروں کی طرح شیخوپورہ سمیت گرد و نواح علاقوں میں موسم سرما کی پہلی بارش جاری. تیز ٹھنڈی ہواؤں کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری, جس سے موسم انتہائی سرد ہو گیا. شیخوپورہ, ماناوالا, شاہ کوٹ, لاگر, فروزاں وٹو اور گرد و نواح میں تیز بارش سے سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا. بارش کے باعث بجلی غائب, لوگ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے. محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا یہ سلسلہ مزید کچھ دن جاری رہنے کا امکان ہے, جس کی وجہ سے سردی میں مزید اضافہ ہوگا. رخ کرتے ہیں نارووال کا. مختوم ملت پیر قاضی خیر محمد قریشی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس مبارک کی تقریب کا اہتمام کیا گیا. عرس کی قیادت علامہ پیر قاضی محمد یعقوب رضوی, امیر جماعت اہل سنت ڈویژنل گوجرانوالہ نے کی, اور سرپرستی صدر انجمن قاضیاں قریشیاں پروفیسر ڈاکٹر خالد صدیقی اور چودھری صفدر ہمایوں آف امریکہ نے کی. عرس پاک کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت شریف سے کیا گیا. عرس میں پنجاب بھر سے علماء کرام, ثناخواں, مصطفیٰ اور عوام کی کثیر تعداد میں شرکت ہوئی. تقریب میں خصوصی شرکت رہنما تحریک انصاف حافظ الافکار مہیس ایم ایس ڈی ایچ کیو نارووال ڈاکٹر لطیف افضل, چیئرمین بلدیہ نون لیگ نارووال کے ذیلی صدر پیر اظہار الحسن شاہ گیلانی, ایس ایچ او تھانہ سٹی محمود بٹ, پیر بخاری ڈونگیاں شریف, حافظ طلعت محمود جماعتیں, علامہ تبسم بشیر اویسی اور نارووال پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانکس میڈیا کے سینئر صحافیوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے. مبشر مظہر کی رپورٹ کے مطابق شیخوپورہ کے نواحی گاؤں تانی چک میں پولیس یونیفارم میں ملبوس 15 ڈاکوؤں کا گرینڈ آپریشن. مسلح ڈاکوؤں نے 15 گھروں اور کریانہ سٹور کا صفایا کر دیا. 20 لاکھ نقدی, موبائل فون, 8 تولے طلائی زیورات اور کریانہ سٹور سے لاکھوں کا سامان لے کر فرار ہو گئے.
मुसल्ला डाकू फैमिलीज को रस्सियों से बांधकर 2 घंटे लूटमार करते रहे। पुलिस सोती रही। अहले खाना के मुताबिक डाकू मज़ाहमत पर ख़वातीन और बच्चों पर तशद्दुद भी करते रहे। मानावाला पुलिस डाकुओं की तादाद FIR में कम करने के लिए दबाव डालती रही। SHO सारी रात लूटने वालों को थाने में जलील करता रहा। सुबह 9 बजे मुकदमा दर्ज हुआ। फैमिली सरबराह जमा पूंजी से महरूम होने वाली फैमिलीज की दुहाइयां IG पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया गया। मेरा नाम अल्लाह देता है, वकील बख्श टूडी। मैं ये तामी चक नंबर 524 का रहायशी हूँ। कल रात 4 तारीख को तकरीबन 1:45 बजे 10 से 12 लोग मेरे घर में ये ग्रिल काट कर अंदर दाखिल हुए और साथ ही हाल में मेरा बेटा छोटा सोया था, उसको पकड़ लिया। जब उसने चीखो पुकार की तो हम भी उठकर सारे बाहर हाल में आ गए कमरों से और उन्होंने हमें सबको मर्द हजरात को बांध दिया, औरतों को बैठा दिया कमरे में और खुलकर लूट मार करते रहे। सारे कमरों में, सारे घरों में उन्होंने छानबीन की और इसमें से तकरीबन 8 तोला सोना और तकरीबन 8-10 लाख रुपया नकद कैश था, वो मुख्तलिफ जगह से उन्होंने उठाया। और इसके बाद वो नीचे दुकान पर चले गए। दुकान से उन्होंने दुकान का सामान तोड़ों में भरा और तकरीबन 3:30 बजे वो यहाँ से सामान लेकर निकल गए। इसके दौरान उन्होंने तकरीबन 3 बजे के राउंड अबाउट यहाँ हमारे घर में ही कॉल की किसी को कि आप जल्दी गाड़ी ले आओ, हम ओके हैं। तो बाद में हमें हमारी औरतों ने खोला, जब हम बाहर निकले तो वो जा चुके थे। इस दौरान मेरी बेटी ने 15 पर कॉल की। उसके तकरीबन उनके जाने के 15-20 मिनट बाद पुलिस में आई और कल रात तक हम थाने में रहे। कल SHO साहब ने तकरीबन 9 बजे के बाद FIR काट दी है और अभी तक उस पर कोई रद्द-ए-अमल नहीं हुआ और हम दाद रसी की अपील करते हैं अफसरान बाला से। अब आपके लिए चलते हैं मिंचनाबाद की जानिब। शाहजेब अराचा की रिपोर्ट के मुताबिक RPO बहावलपुर शेर अकबर की मिंचनाबाद में खुली कचहरी, जिसमें अवामी मसाइल को हल करने के लिए फौरी इक़दामात उठाए गए। मिंचनाबाद में भी वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और IG पंजाब के हुक्म पर अवाम को दहलीज पर इंसाफ की फ्राहमी के लिए बल्दिया हाल मिंचनाबाद में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें खसूसी शिरकत RPO बहावलपुर शेर अकबर ने की। उनके हमरा डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जफर बुज़दार और ASP तहसील मिंचनाबाद अब्दुल हनान के अलावा SHOs थाना मिंचनाबाद, मंडी सादिकगंज, मैक्लोडगंज, घमंडपुर और दीगर मुतलका पुलिस ऑफिसर, अवामी, समाजी, सियासी शख्सियात, सहाफ़ियों के साथ साइलिन की भी बड़ी तादाद मौजूद थी। अब आपके लिए चलते हैं समुंदरी की जानिब। मोटरवे M3 पर शदीद बारिश के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो गई। शहरी गाड़ी को मुनासिब स्पीड से चलाएं क्योंकि मोटरवे पर बारिश के बायस फिसलन है। गाड़ी को चलाने के वक्त बारिश के बायस लाइट्स और वाइपर्स को ऑन रखें। खबर शामिल करते हैं शिकारपुर से। घड़ी यासीन स्पीकर सिंध असम्बली आगा सराज दुरानी की रिहाइशगाह कोट दुरानी पर शहीद जुल्फकार अली भुट्टो की 94वें जन्मदिन का केक काटा गया। स्पीकर असम्बली के कोऑर्डिनेटर इरफान अली अब्बासी और PP तालुका घड़ी यासीन, जनरल सेक्रेटरी जावेद खान दुरानी, सिटी सदर दिलशाद अहमद भट्टी की सरबराही में तालुका के सरबराहों और मुख्तलिफ यूसिस के ओहदेदारान शफीक अहमद, गुलाम मुस्तफ़ा, इमरान जुनेजो, अली बहर, अब्दुल हकीम लाशारी, मोहम्मद ताहिर पंवर, मोहम्मद सदीक मेहर और PP वर्कर्स ने कसीर तादाद में शिरकत की। खबर शामिल करते हैं कोटरी से। कोटरी में चंद घंटे की बारिश ने पब्लिक हेल्थ और म्यूनिसिपल इंतजामिया बुलहारी के पोल खोल दिए। बारिश का पानी रोड और गलियों में नदी नालियों का मंजर पेश कर रहा है। मजीद देखते हैं कोटरी से हमारे नुमाइंदे इजाज अली की इस रिपोर्ट में। मदद हे ॾिसो था बबर स्टाफ जो हालत ॾिसो था, हे छा शरा को बि माना हिते को इंतज़ाम न आहे, को सेफ्टी न आहे, को ग़रीबनि जो को हेल्प न आहे। सॼो बबर स्टाफ लुड़े थो पियो। हे असांजी यूनियन आहे, असांजा पानी कोन था कढनि, को ट्यूबवेल वग़ैरह कोन था ॾियनि, का शइ कोन्हे, का सहूलियत ई कान्हे हिते। सहूलियत कंहिं शइ, रोड बि भॻा पिया आहिनि, रोड बि सिधा करे कोन था ॾियनि। ॾाढो घणो आहे। बरसाति पए थी त म्यूनिसिपल कमेटी वारा न अचनि था, ॿोलड़ी वारा न को कुझु, न को साफ़ सफ़ाई कनि था। बसि रुॻो मथां ॿुहारो दुआरो थोरो ॾेई बसि हलियो था वञनि। पैसो जी हालत आहे रोडनि जी, बस्ती जी। ॿुधे के एतिरो पाणी बीठो आहे के ते कढण वारो को कोन्हे।
असां गरीब मजदूर माण्हू आहियूं, हिकु बारिशूं हिकु एॾी महांगाई लॻी पई आहे, कमकार आहिनि कोन। डायरेक्टर जनरल सोशल वेलफेयर बैतुल माल पंजाब मुदस्सिर रियाज मलिक ने टीम के हमरा डेरा गाजी खान का दौरा किया। महकमाना इजलास की सदारत के साथ तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया और डिपार्टमेंट के मुख्तलिफ शोबों का तफसीली मुआयना किया। डायरेक्टर जनरल सोशल वेलफेयर मुदस्सिर रियाज मलिक ने कहा कि असर हाजिर के तकाज़ों के मुताबिक डिजिटल मार्केटिंग समेत संतोजार में मजीद ट्रेड के कोर्सेज शुरू करवाए जाएं, जिससे बच्चों को ऑनलाइन रोजगार के मौके मिलेंगे। तोनसा में मिनी सनतजार कायम करने का फैसला किया गया। उन्होंने ये बात डेरा गाजी खान के दौरे पर अफसरान के इजलास की सदारत और मुख्तलिफ शोबों के मुआयना करते हुए की। डीजी सोशल वेलफेयर का सनतजार दारुलमान पाक मकतबा स्कूल, बेनज़ीर वुमेन क्राइसिस सेंटर समेत सोशल वेलफेयर कॉम्प्लेक्स के मुख्तलिफ शोबों का तफसीली मुआयना किया। उन्होंने टीचिंग हस्पताल में ज़ेर तमीर पनाहगाह के काम का भी जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर ज़ेशान जावेद, डायरेक्टर सोशल वेलफेयर चौधरी अजहर यूसुफ, डिप्टी डायरेक्टर ज़काउद्दीन, सुप्रीडेंट दारुलमान सुरैया मजीद, मैनेजर सनतजार मोहम्मद अकरम, चारों इजलास से सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के अफसरान भी मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं फिरोजवाला से। लेबर कॉलोनी में अताई डॉक्टर के हाथों इंजेक्शन लगने से नौमलाद बच्ची जाँ बहक हो गई। लवाहकीन का वज़ीर आला पंजाब से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। जी बिल्कुल, फिरोजवाला के इलाका लेबर कॉलोनी में अताई डॉक्टर के हाथों इंजेक्शन लगने से नौमलाद बच्ची जाँ बहक हो गई। 2 माह की गोसिया की तबीयत खराब होने पर वालदा बच्ची को क्लिनिक लेकर गई। बच्ची की वालदा के मुताबिक अताई डॉक्टर फयाज ने बच्ची को एक्सपायर इंजेक्शन लगा दिया, जिससे बच्ची की घर जाते ही तबीयत नासाज हो गई। अस्पताल जाते हुए मासूम बच्ची रस्ते में ही दम तोड़ गई। बच्ची की वालदा का रो रो कर दुहाइयां। वज़ीर आला पंजाब से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया। अस्सलाम वालेकुम बाजी, क्या मसला हुआ आपके साथ? मेरी बेटी की थोड़ी तबीयत खराब थी, मैं डॉक्टर को चेक करवाने की, मैं रोमेटोन की आसिया मेरा नाम है। मैं चेक करवाने गई है डॉक्टर को, उन्होंने बजाय चेक करने मेरी धी को टीका एक्सपायर टीका ला दिता। मैंने कहता जा बीबी हम ठीक हो जाएगी। मैं घर गई हाँ, मेरी धी उल्टियाँ करन लग गई है। उत्ते मेरी धी हत्था पैरा की होई गई है। मैंने नहीं पता सी मेरी धी मेरे तो दूर हो जानी, मेरी धी की मौत होगी। मैं दोबारा गई हाँ, मेरे नाल बदतमीजी करन लग गए, मेरे बंदे नाल बदतमीजी करन लग गए, हथों पाई हो गए। खबर शामिल करते हैं नसीराबाद से। अब्दुल हकीम चांडियों की रिपोर्ट के मुताबिक अंधेरे में शरपसंद लोगों ने नेशनल प्रेस क्लब नसीराबाद के बाहर लगे हुए लोगों को फाड़ दिया। प्रेस क्लब के लोगों को फाड़ना जुर्रतमंदाना नहीं बल्कि बुज़दिलाना काम है। इससे साफ ज़ाहिर होता है कि अवामी मसाइल को और नादरा गरीबों की आवाज़ को शरपसंद अनासर दबाना चाहते हैं, लेकिन हम ऐसा हरगिज़ नहीं होने देंगे। इंतज़ामिया से मुतालबा करते हैं कि इस घिनौनी हरकत में मुलव्विस अनासर को जल्द गिरफ्तार करके कानून के कटघरे में लाया जाए। एक और खबर शामिल करते हैं कोटरी से। एजाज अली की रिपोर्ट के मुताबिक ज़रई ज़मीन पर कब्जे के खिलाफ जामशेरो प्रेस क्लब पर टररी मोहब्बत के रिहाइश गुलाम अली जानवरी, लियाकत जानवरी और मोहम्मद अली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मजीद क्या कहना है, आइए आपको भी सुनाते हैं। उते असां जेको आहे सो ज़मीन बाबा जी उते 4 भाइर पाण में आहे। सो बाबा फोत थियण खां पोइ जेको आहे सो चाची नूरल जेको आहे हुन चयो त तव्हांजो मुंहिंजे भाउ जो हिसो आहे, मां तव्हांखे ॾींदुसि। पोइ किन माण्हू जे चवण ते थी करे हुन जेको आहे सो माना जेको आहे नथो ॾिए। ॿियो जो असां ॻोठ वञूं था, अबाणे ॻोठ पंहिंजे वतन वञूं था त उते जेको आहे सो बासार माण्हुनि सां मिली करे या उते धमकियूं ॾियाराए थो, या अहिड़ो सिस्टम कयो थो त ॻोठ में जी न। असांखे 40 साल थी विया आहिनि जीअं असां उतां बाबा सां गॾु हिते आयासीं त मिलनि में कमु कयोसीं, पोइ हिते असां वियासीं कोन, हिते रहंदा वियासीं। बाबा गुज़रण खां पोइ चाचू नूरल हिते आयो, उन खां पोइ हुन चयो जेको आहे अधे जो हक़ु आहे उहो मां ॾींदुसि। हाणे ॻोठ असां वञूं था, असांजा पुफाट आहिनि इब्राहिम ऐं जेको आहे सो नदीम, उन सां मिली करे ऐं जेका बचड़नि सां वञूं था असां उते त बि स्टाम ते लहूं था त पुलिस खे इतला ॾिनी वञे। असांजो ॻोठ कंडीवर थड़ी मोहबत में असां उतां जा जेको आहे रिहाइशूं, असांजो चाचो जेको आहे सो हाजी नूरल जॾहिं बाबा फोत करे वियो आहे त असांजी ज़मीन जाइ ते कब्ज़ो कयूं वेठो आहे। असां बार बार अपील था कयूं ऐं वसारनि खे बि चयो आहे ऐं ॻोठ जे चङनि खे बि असां चयो आहे त असां सां वेही ॻाल्हियूं करे, असां सां ॻाल्हियूं वेही करे जेको असांजो हिसो आहे ज़मीन में ऐं जाइ में त असांखे हक़ु पंहिंजो ॾियारियो वञे, पर असांजी ॻाल्हियुनि में नथो अचे। असां बार बार जेको आहे एहतिजाज कयूं था त असांजो जेको हक़ु आहे, वाल साहिबु असांजो फोत थी वियो आहे, असांजो जेको हक़ु आहे उहो असांखे जेको आहे सो वठी ॾिनो वञे। खबर शामिल करते हैं हैदराबाद से। नसीम नगर थाने की हदूद बेनज़ीर कॉलोनी में शॉर्ट सर्किट की वजह से आसिफ ढोट के घर को आग लग गई। लाखों रुपए की मालियत का सामान जलकर राख हो गया। इंतजामिया की जानिब से किसी ने राब्ता नहीं किया। आसिफ एक गरीब मस्कीन अपनी रेड़ी चलाकर गुजारा करता था।
वज़ीर आला सिंध और हैदराबाद इंतजामिया से मदद की अपील है। मजीद देखते हैं राहब अब्बासी की इस रिपोर्ट में। ये हम जो बाहर थे, हमारे घर से फ़ोन आई थी, बोला तो आग लग गई घर को, पर बहरहाल अलाले में पता नहीं कैसे बाहर लगी, सारे घर वाले अंदर सोए रहे थे, इसलिए गाड़ी खड़ी थी हमारी न्यू मोटरसाइकिल 2021 मॉडल थी, उसको आग लग गई, वो जल गई। सारा जो भी सामान था हमारा, सारा घर का सारा जो भी सामान सारा जल गया, कुछ भी नहीं बचा हमारे पास। हम गरीब आदमी हैं, अलहमदुलिल्लाह इदारों से यही हमारी गुजारिश है तो हमारी मदद की जाए। हम गरीब आदमी हैं, हमारी मोटरसाइकिल है, हमारे जो पहनने के कपड़े हैं वो भी जल गए, हमारे बच्चों का जो सामान था, हमारी बहनों का जो सामान शादी का रखा हुआ था वो भी जल गया, कुछ भी नहीं बचा। आप लोग ये देख सकते हैं जो भी हमारा नुकसान हुआ है, कम से कम 5-6 लाख रुपए का हमारा नुकसान हुआ है। सुता पियासीं राति जो, असांखे ख़बर ई कोन पई, अलाए बिजली बाहि लॻी, अलाए छा माना वन फाए सभिनीनि खे कालू कयूंसीं, केर बि न आयो, चए मींहुं लॻो पियो आहे, बाहि लॻी पिया त 3 पेतियूं सामान जूं, मुंहिंजे धीअनि जा ॾाज, उहो 2 पेतियूं उन्हनि जूं, 3 मुंहिंजी, सभु सड़ी वियूं, को का शइ बि न बची। गाॾी साइकिल मोटर नई, 3 पखा असांजा, हिकिड़ो सोलर जो, 2 बिजली जा, सभु सामान हिते ई पियो असांजो। वॉशिंग मशीन हुई, सभु सड़िया सामान, कुझु बि न बचियो, का शइ न बची असांजे, लटा न कुझु, का शइ न। मुंहिंजा लटा पियल आहे, पाणी कोन हो, हेठि मथे नवां लटा धोइण लाइ पाणी कोन हो, उहे बि रखियासीं, सभु सड़ी विया। असां इहे ई लटा आहिनि जेके जिंद ते पाणी बीठा आहियूं, का शइ न बची आहे असांजी। जेके वॾा आहिनि पीपी वारा, उन्हनि खे असां चऊं था त असां ग़रीबूं, असां मिसकीन, असांजी मदद कनि। कुझु ॾिठो आहे त असांखे ॾिसो असांजो घर सॼो सड़ी वियो आहे। हाणे असां अर्ज़ु था कयूं बिलावल खे, ज़रदारी खे, बेनज़ीर कॉलोनी में सड़िया आहियूं, असां पार्टी बि उन्हनि जी में, पर जा घोट आहे के परिणिया, उहे सॼो सामान असांजो कुझु बि न बचियो आहे। हाणे बाहि पाणे लॻी आहे, किथां लॻी आहे, कीअं लॻी आहे, वला आलम, हाणे का ख़बर कान्हे त मामिलो छा आहे। हाणे सम्झ में इंतज़ामिया खे हिननि कालू कंदा रहिया, पर इंतज़ामिया का बि हिन जी का कहिड़े बि क़िस्म जी हेल्प न कई आहे। ही वट पकड़ कंदा रहिया, पर इंतज़ामिया माना हिननि पाण बाहि विसाई आहे, पाड़े वारा न अचे वठ वठा करे, बाक़ी इंतज़ामिया कंहिं बि तरीक़े जी का बि मदद न कई वई आहे। गवर्नमेंट खे अपील आहे, असां ज़ुल्म थी वियो आहे, बाहि लॻी आहे घर खे, रात जो 12 बजे लगी विस्मा हिमल कोन विस्मिया। अब आपको लिए चलते हैं गोचरा की जानिब। गोचरा में बार इलेक्शन सनसनीखेज मराहले में दाखिल। 2022 और 2023 की तैयारियां अरूज पर पहुंच गई। 2 ग्रुपों के दरमियान कांटेदार मुकाबला होगा, जिसमें इत्तेहाद ग्रुप और अलाइड ग्रुप के उम्मीदवार मदमुकाबिल होंगे। इत्तेहाद ग्रुप की जानिब से सरपरस्त आला साबिक सदर चौधरी एजाज अख्तर, जबकि अलाइड ग्रुप की जानिब से सरपरस्त आला चौधरी जफर एडवोकेट है। जी बिल्कुल, गोचरा में बार एसोसिएशन का इलेक्शन सनसनीखेज मराहले में दाखिल हो चुका है। 2022 और 2023 की तैयारियां अरूज पर पहुंच गई। गोचरा में 2 ग्रुपों के दरमियान कांटेदार मुकाबला होगा, जिसमें अलाइड ग्रुप और इत्तेहाद ग्रुप के उम्मीदवार एक दूसरे से टकराएंगे। इत्तेहाद ग्रुप की जानिब से सदर के ओहदे पर चौधरी रियाज बरियार, एडवोकेट जनरल सेक्रेटरी पर मोहम्मद शुएब अनवर, एडवोकेट और जॉइंट सेक्रेटरी पर फ़खर हुसैन गोराया एडवोकेट शामिल हैं, जबकि दूसरी जानिब अलाइड ग्रुप की उम्मीदवार सदर चौधरी उमर इफ्तिकार, एडवोकेट जनरल सेक्रेटरी पर चौधरी इरफान, एडवोकेट और जॉइंट सेक्रेटरी पर एहसन मकसूद बट शामिल हैं। गोचरा बार में पंजाब बार कौंसिल की लिस्ट के मुताबिक टोटल 307 वोटर्स अपना वोट कास्ट करेंगे। हो रहा है 8 तारीख को, 8 जनवरी को। इसमें हमारे इत्तेहाद ग्रुप, जिसमें एजाज अख्तर कोजा साहब की सरपरस्ती हासिल है, और उसमें शेख जावेद साहब की, तौकीर खान साहब की, और यूनिक ग्रुप की, फाल्कन ग्रुप की, यंगस्टर में मियां नसीर साहब के ग्रुप की। रुख करते हैं बहावलपुर का। अजमल जबील की रिपोर्ट के मुताबिक मोटरवे M5 सेक्टर 1 पर जारी बारिश के सिलसिले में तमाम टाल प्लाजा पर ब्रीफिंग अफसरान तैनात कर दिए गए। तफसीलात के मुताबिक सेक्टर कमांडर राना सरफराज अहमद ने DSP लाइन हेडक्वार्टर चौधरी मुसरवर अली और DSP बेट 23 जरकाम और अता बलोच समेत तमाम सेक्टर के DSP साहबान को हिदायत जारी करते हुए कहा कि मोटरवे पर दाखिल होने वाली तमाम गाड़ियों को एहतियाती तदाबीर के बारे में ब्रीफ किया जाए और बारिश होने की वजह से रोड फिसलन पर हो सकती है, लिहाजा रफ्तार को कम रखें। तमाम गाड़ियां महफूज दरमियानी फासला रखें, जबकि DSP लाइन हेडक्वार्टर मसरूर अली ने
کہا کہ موٹر وے پر حد نکاح متاثر ہونے پر ڈبل انڈکٹر کا استعمال کریں اور تمام روڈ یوزرز موٹر وے جوائن کرنے سے پہلے چیک کر لیں گاڑی کی وائپر درست کام کر رہے ہیں. جبکہ ڈی ایس پی زرگام عطا بلوچ نے کہا کہ اگر بارش کی رفتار زیادہ ہو جائے تو سروس ایریے میں رک جائیں. گیپ کو بڑا سکینڈل، دستاویزات سامنے آ گئی. خبر شامل کرتے ہیں گجرانوالہ سے. عمران چوہان کی رپورٹ کے مطابق گیپکو کی انڈسٹریل صارفین کو اوور بلنگ کا ٹیکہ لگانے کے بعد نئی چال. اوور بلنگ پر پردہ ڈالنے کے لیے 2000 سے زائد میٹر کو ڈیفیکٹڈ کے نام پر چینج کرنے کا منصوبہ تیار کر لیا. 5 سب ڈویژن میں میٹر تبدیل کر کے اوور بلنگ کی مدعا غائب کرنے کے لیے فہرستیں بھی تیار کر لیں. گیپکو کی تیار کردہ فہرستیں میڈیا کو موصول. ایکس سی این چودھری امتیاز کی 5ویں ایس ڈی اوز کو جلد پرانے میٹر اتارنے کے لیے لگانے کی ہدایت جاری کی گئی اور باغبان پورہ سب ڈویژن میں بھی 900 سے زائد میٹر اتارے جائیں گے. گیپکو نے تاریخ کے سب سے زیادہ اوور بلنگ کر کے انڈسٹریل صارفین کو کروڑوں کا ٹیکہ لگا دیا. میٹر اتارنے کا فیصلے پر چیمبر آف کامرس کے اوور بلنگ پر گیپکو کام کے سامنے احتجاج کے بعد کیا گیا. جن میٹروں سے اوور ریڈنگ کی گئی صرف ان کو ہی اتارا جائے گا، ثبوت مٹائے جائیں گے. اوور بلنگ میں گرجاکھا، باغبان پورہ، ماڈل ٹاؤن، فاروق گنج اور سٹی سب ڈویژن شامل ہیں. اور شہروں کی طرح سدوکی اور کاموکی میں بھی موسم سرما کی پہلی بارش. ہمارے نمائندے محمد نوید گرایا کی رپورٹ کے مطابق سدوکی اور کاموکی میں بھی موسم سرما کی پہلی بارش ہوتے ہی موسم خوشگوار ہو گیا. تیز بارش سے موسم سرما میں سردی کی شدت بڑھ گئی. لوگوں نے بارشوں کے لطف اندوز شہروں کی طرف. دادوکی اور کاموکی میں بھی موسم سرما کی پہلی بارش. کاموکی میں بھی موسم سرما کی پہلی بارش ہوتے ہی موسم خوشگوار ہو گیا. تیز بارش میں موسم سرما میں سردی کی شدت بڑھ گئی. لوگوں نے بارش سے لطف اندوز ہوتے ہوئے پکوڑے اور خشک میوہ جات کا رخ کر لیا. محکمہ موسمیات نے موسم سرما میں مزید بارشوں کی پیشگوئی کی. خبر شامل کرتے ہیں گجرانوالہ سے. گجرانوالہ شہر اور گرد و نواح میں گزشتہ روز سے بوندا باری کا سلسلہ جاری. 2 روز سے وقفے سے جاری بوندا باری سے سردی میں اضافہ ہو گیا. خبر شامل کرتے ہیں گجرانوالہ سے. نجی میرج ہال میں رکشہ ڈرائیور پہ مبینہ دیگچے چوری کا الزام. میرج ہال بادسر مالک نے اپنی ہی عدالت لگا لی. میرج ہال مالک محنت کش لوڈر رکشہ ڈرائیور پر ڈنڈوں سے تشدد کرتا رہا. ڈرائیور منت سماجت کرتا رہا. تشدد کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی. واقعہ گزشتہ روز تھانہ باغبان پورہ کے علاقے حافظ آباد روڈ پر پیش آیا. مالک کاشف کو شک تھا ڈرائیور دیش کے چوری کر کے لے گیا. CCTV میں ڈنڈوں سے تشدد کرتے دیکھا جا سکتا ہے. خبر شامل کرتے ہیں اوکاڑا کینٹ سے. عابد فریدی کی رپورٹ کے مطابق کنٹونمنٹ بورڈ اوکاڑا کینٹ کے وائس پریزیڈنٹ ندیم انور بھٹی اور ممبر کنٹونمنٹ بورڈ اوکاڑا کینٹ راجہ مبشر حسین کی خصوصی کاوشوں سے پرانی سبزی منڈی مالگدہ پاک پتن روڈ کے نالے کی صفائی کروائی گئی. اس طرح غوثیہ چوک سے کوڑے کے ڈھیر کینٹ بورڈ کا عملہ صفائی پر ہر ہفتے میں ماسوائے اتوار اپنی ڈیوٹی نہایت احسن طریقے سے سر انجام دیتے ہیں. گزشتہ 1 ماہ جب سے وائس پریزیڈنٹ کنٹونمنٹ بورڈ اوکاڑا کینٹ ندیم انور بھٹی اور ممبر کنٹونمنٹ بورڈ اوکاڑا کینٹ راجہ مبشر حسین نے حلف لیا، اسی دن سے اپنے فرائض منصبی احسن طریقے سے انجام دے رہے ہیں. خبر شامل کرتے ہیں کمبر سے. عبدالحکیم چانڈیو کی رپورٹ کے مطابق یوتھ ضلع کمبر شہداد کوٹ کی جانب سے شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 94 سالگرہ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب کی صدارت ضلع یوتھ کے رہنما تنویر میرجت نے کی. تقریب کے نگران جام خان بلیدی رہے. تقریب میں شریک یوتھ ضلع کے نائب صدر آصف چانڈیو، مجیب الرحمان بھٹو، اصغر علی سومرو اور دیگر بھی شامل تھے. اب آپ کے لیے چلتے ہیں ڈسکا کی جانب. غضنفر وڑائش کی رپورٹ کے مطابق تحصیل ڈسکا کے نواحی قصبے جام کے چیمہ میں گیس لیکیج کی وجہ سے مین بازار جامکے میں واقع ایک گھر میں آگ بھڑک اٹھی. آگ کی اطلاع ریسکیو 1122 کو ملنے پر امدادی ٹیمیں بروقت موقع پر پہنچ گئیں. ریسکیو آپریشن میں 4 گاڑیوں نے حصہ لیا اور کافی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا. 4 افراد معمولی زخمی ہوئے جن میں 26 سالہ گلشن، 25 سالہ روبن، 55 سالہ شبیر، 50 سالہ عابدہ شامل ہیں. زخمیوں کو طبی امداد کے لیے ڈسکا ریفر کر دیا گیا. رخ کرتے ہیں لاڑکانہ کا. اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق لاڑکانہ میں 5 جنوری پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی چیئرمین قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 94 سالگرہ کی تقریب مریض چوک لاڑکانہ میں منعقد ہوئی. سالگرہ کی تقریب میں ساری سندھ سے پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو گروپ کے رہنما اور کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی. اس موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو سندھ کے چیف آرگنائزر محمد زبیر جتوئی اور دوسرے رہنماؤں نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے یوم ولادت کے موقع پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا اور کہا کہ بھٹو شہید نے ملک میں تعلیم کو عام کیا اور عوام میں شعور بیدار کیا. 1971 میں جنگ سے تباہ حال ملک کی دوبارہ تعمیر کی.
1973 का आइन दिया। खिताब के बाद सालगिरह का केक काटा गया। घड़ी खुदा बख्श भुट्टो में शहीद कायद के मज़ार पर जाकर फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा खानी भी की गई। हरदम भुट्टो, असली भुट्टो, असली भुट्टो, भुट्टो ही भुट्टो, भुट्टो ही भुट्टो, हरदम भुट्टो, नारा नारा मुर्तज़ा, मस्त कलंदर, हैदर कलंदर। तक़ीर जे लाइ असां जनाब ज़ुबैर अहमद साहब जन खे अर्ज़ु कंदासीं पर पहिरियां गुल सभिनी खे ॾेई वञनि। शागिर्द का भुट्टो जिंदा है, शागिर्द का भुट्टो जिंदा है, मजदूर का भुट्टो जिंदा है भुट्टो जिंदा है, गनवा का भुट्टो जिंदा है, जूनियर का भुट्टो जिंदा है, आत्मा का भुट्टो जिंदा है भुट्टो जिंदा है भुट्टो जिंदा है, हारी का भुट्टो जिंदा है, मजदूर का भुट्टो जिंदा है, शागिर्द का भुट्टो जिंदा है भुट्टो जिंदा है। नारे मुर्तज़ा जिए मुर्तज़ा, नारे मुर्तज़ा जिए मुर्तज़ा, दम दम भुट्टो गनवा भुट्टो, दम दम भुट्टो गनवा भुट्टो, दम दम भुट्टो गनवा भुट्टो, भुट्टो का वारिस भुट्टो है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।